ख़वातीन को मैं कहना चाहूँगी, आप भी अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों की ब्राइट फ्यूचर के लिए, अपने हस्बैंड के लिए, अपने आप को एक सक्सेसफुल ख़वातीन वुमन बनाने के लिए आप भी स्ट्रगल करें। घर में बैठ के फ्रस्ट्रेट होने से, स्ट्रेस लेने से बेहतर है कि आप भी मार्केट में निकल के छोटा सा एक स्टार्टअप बना के अपने लिए एक अर्निंग का ज़रिया बनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सलमा बानो है और मैं शाह गेस्ट हाउस की ऑनर हूँ। यहाँ 2021 से ऑनर्ड मैं और मेरे हस्बैंड ने मिल के एक छोटा सा सेटअप हमने स्टार्ट किया। अल्हम्दुलिल्लाह 2021 में हमने 1 मिलियन पे बिज़नेस किया और इन 2022 में गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर ने हमें अवार्ड से नवाजा कि विंटर टूरिज़म में हमारा अच्छी कारकर्दगी रही। खालिद खुर्शीद साहब ने हमें अवार्ड से भी नवाजा है। मेरी क्वालिफ़िकेशन, मैंने एजुकेशन में मास्टर्स की है। बेसिकली मैं टीचिंग करती थी 2012 से ऑनवर्ड 21 तक, तो मैंने टीचिंग स्किप करके अब अपना छोटा सा अब मैं इंटरप्रेन्योर बन गई हूँ। मैं जो हुंजा की ख़वातीन माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह सारे मेहनती ख़वातीन हैं, उनको मैं प्रेफर करती हूँ कि घर में बहुत से पढ़े लिखे हाईली क्वालिफाइड वुमेन जो है घर बैठे हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप भी मार्केट में आ जाएं, मेरी तरह से काम करें और अपने बच्चों के लिए अपने हस्बैंड का हाथ बिठाए और अपने लिए एक अच्छा सा अर्निंग का ज़रिया बने। यहाँ पे मैं, क्योंकि मेरा शाह गेस्ट हाउस एंड लोकल फूड पॉइंट है, माशाल्लाह से मेरे पास लोकल फूड खाने फॉरनर्स भी मेरे पास बहुत आए हैं। मेरा पेज पे शाह गेस्ट हाउस एंड लोकल फूड पॉइंट पेज पे उनके अच्छे व्यूज़ हैं। मेरे गेस्ट हाउस का स्पेशली एप्रिकॉट बिरयानी बड़े फेमस है, क्योंकि गेस्ट वो बड़े डिलीशियस होते हैं, वो बहुत पसंद करते हैं। ऑर्गेनिक चीज़ें, टोटली मैं ऑर्गेनिक चीज़ें प्रिपेयर करती हूँ। ये जो मैं अभी डिश बनाने जा रही हूँ ग्यालिंग, इसमें जो है आटा है, वलनट ऑयल है, साल्ट है। अब इसके ऊपर हम वलनट ऑयल की लैपिंग करते हैं। दूसरा जो मैंने इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे तैयार की है, छप शुरू का पेस्ट है, इसमें जो है चिकन का पेस्ट है, ऑनियंस हैं, कोरिएंडर्स हैं, ब्लैक पेपर है और इसमें भी वॉलनट ऑयल से अच्छी तरह इसकी पकाई की है। अब इसको भी रोटी के ऊपर ओवरलैपिंग करके हम इसको तैयार करेंगे। को बताना चाहूँगी कि आप ऑर्गेनिक फूड को प्रेफर करें, क्योंकि बाज़ार के जंक फूड हम जो खाते हैं उससे हमारे बॉडी के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, हमारे बहुत से बीमारियों का हम शिकार होते हैं। मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूँगी कि आप प्लीज़ ऑर्गेनिक फूड की तरफ आप भी मुतवज्जा हों। आप प्लीज़ घर में भी हुंजा में, क्योंकि सारे हमारे पास नट्स हैं, टोटली हमारे पास ऑर्गेनिक चीज़ें हैं, वेजिटेबल्स हमारे सारे अपने हैं, हम अपने लैंड से बनाते हैं, उसमें हम बिल्कुल ऑर्गेनिक जो है खाद यूज़ करते हैं। तो मैं बताना चाहूँगी कि आप अपने बच्चों के हेल्थ के लिए, उनके लिए इंतहाई कॉन्शियस हो। आप खुद भी अपने बच्चों को भी ऑर्गेनिक फूड खिलाएं और ऑर्गेनिक फूड को आप प्रेफर करें। इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स जो यूज़ होते हैं डिफरेंट तरह के बनाते हैं। इसमें मटन भी यूज़ करते हैं, बीफ भी यूज़ करते हैं, चिकन भी यूज़ करते हैं। क्योंकि मैं हरी में थी, मेरे पास मटन अवेलेबल ना होने की वजह से मैंने चिकन का बना दिया। इसमें इंग्रेडिएंट्स जो है यूज़ होते हैं सर, इसमें ऑनियन को चॉप करके वो यूज़ करते हैं, चिकन का कीमा, ब्लैक पेपर, कोरिएंडर और इसमें थोड़ा सा साल्ट और वलनट ऑयल टेस्ट के लिए। लोकल पिज़्ज़ा कहते हैं क्योंकि लाइट टेस्ट इसका पिज़्ज़ा जैसा होता है। गेस्ट को हम यूजुअली पिज़्ज़ा कहते हैं तो वो पसंद करते हैं और फिर इसका टेस्ट करके गेस्ट बहुत पसंद करते हैं। और 2021 में मैं फास्टिंग ब्रेकफास्ट के लिए गेस्ट के लिए 18 और 19 छप शुरू तैयार करती थी। मॉर्निंग में 35 पराठा उनके लिए प्रिपेयर करती थी। मैं सुबह उठती थी 5 बजे। अभी भी समर्स में मैं क्योंकि सारा कुछ घर का काम बच्चों का मैं खुद करती हूँ, हस्बैंड मेरे साथ हेल्प करते हैं, लेकिन उनका टक शॉप है, मार्ट है बी एनर्जी पे, कल्टिक्स पंप पे, तो वो वहीं पे जाते हैं। बाकी घर ये बिजनेस का सारा मैं खुद अभी संभालती हूँ। फिर वो रात को शॉप से वापस आके मेरे लिए हेल्प करते हैं। बच्चे भी मेरे हेल्प करते हैं, अभी वो नहीं है यहाँ पे, स्कूल से आके बच्चे भी मेरे लिए बहुत हेल्प करते हैं। और इस बिज़नेस को यहाँ लाने में मेरे हस्बैंड का बहुत रोल रहा है, क्योंकि वो हर वक्त मेरे शाना बिशाना खड़े हुए हैं।
کیوں ہر چیز میں میرے لیے سپورٹیو رہے ہیں. جب بھی مجھے کسی کام کی نیڈ ہوئی ہے تو میرے ہسبینڈ ہمیشہ میرے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. میں تھینکس کہنا چاہوں گی یہاں تک لانے میں میرے ہسبینڈ کا اہم رول رہا ہے. ایکسپیرینس کیونکہ میں 2012 سے ٹیچنگ کرتی تھی گلگت ہیپی ہوم اسکول میں مونٹسوری میں ایز اے سی ڈی ٹیچر. وہاں پہ اتنا میرا تنخواہ نہیں تھا. اس کے بعد میں علی آباد آئی 2018 سے فوجی فاؤنڈیشن اسکول علی آباد میں نے ٹیچنگ کی. ٹیچنگ میں اتنا وہ نہیں ہوتا ہے, لرننگ تو ہوتی ہے, ڈے بائی ڈے ہم لرن کرتے ہیں, لیکن ارننگ اتنا نہیں ہوتی ہے کیونکہ مہنگائی اتنی ہے. بچوں کے ایجوکیشن کے حوالے سے ان کی کوالٹیز, ان کی بیسٹ انوائرمنٹ کے لیے, کیونکہ اس مہنگائی میں پیسوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے. خواتین کو میں کہنا چاہوں گی آپ بھی اپنے بچوں کے لیے, اپنے بچوں کی برائٹ فیوچر کے لیے, اپنے ہسبینڈ کے لیے, اپنے آپ کو ایک سکسیسفل خواتین وومن بنانے کے لیے آپ بھی اسٹرگل کریں. گھر میں بیٹھ کے فرسٹریٹ ہونے سے, اسٹریس لینے سے بہتر ہے کہ آپ بھی مارکیٹ میں نکل کے چھوٹا سا ایک اسٹارٹ اپ بنا کے اپنے لیے ایک ارننگ کا ذریعہ بنائیں. ہیلتھ کے لیے یہ چھپ آئل آرگینک چیزیں بہت فائدہ مند ہے, صحت مند ہے. یہ چھپ شروع کے اوپر ولنٹ آئل ہے, اس کا میں اوور لیپنگ کرتی ہوں کیونکہ ولنٹ آئل بلڈ پریشر کے لیے, ہارٹ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. ہم اس کے اوپر ایپریکاٹ آئل بھی یوز کرتے ہیں, المنڈ آئل بھی ہم یوز کر سکتے ہیں, لیکن یوزولی میں ولنٹ آئل یوز کرتی ہوں. یہ بہت صحت کے لیے, ہمارے ہیلتھ کے لیے بہت فائدہ مند ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام امتیاز شاہ ہے اور مجھے فخر ہے کہ میں اور میری وائف مل کے یہ بزنس چلا رہے ہیں. اور آج کے تاریخ میں جو ہے یہ بہت اہم ہے کہ ہم مرد اور خواتین دونوں مل کے جو ہے اپنے بزنس کو, کام کو آگے بڑھائیں. اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ ہم حسب سرٹیفائیڈ ہیں. حسب جو ہے ایک ڈگری ہے, HACCP کہتے ہیں اس کو, ہازارڈ اینالائسز کریٹیکل کنٹرول پوائنٹ جو ہے اس کا ایبریویشن ہے. اور یہ ہمارے پاس اس کا لیول 2 تک جو اس کی سند ہے. اور جو بھی ہم کھانا بناتے ہیں یہ پیور ہائیجینک اور اصولات کے مطابق, جو فوڈ کے جو اصول ہیں اس کے مطابق ہم کھانا بنا کے اپنے کسٹمر کو سرو کرتے ہیں. الحمدللہ 2021 سے اب تک جو ہے بہت سارے ہمارے کلائنٹ جو ہیں ہم سے مطمئن ہیں. اور ہم نے فرسٹ ٹائم جو ہے ایپریکوٹ بریانی یہاں پہ انٹروڈیوس کروایا. یہ یہاں پر رجحان نہیں تھا ایپریکوٹ بریانی کا, کہ آپ کو پتہ ہے یہاں کا فیمس فوڈ, گلگت بلتستان کا جو فیمس فروٹ ہے وہ ایپریکوٹ ہے. سب کے گھر میں خوبانی موجود ہے, لیکن چاول میں خوبانی کو ڈال کے کھانے کا جو یہ ٹرینڈ تھا یہ نہیں تھا. تو ہم نے یہاں کا لوکل ڈش ایپریکوٹ بریانی انٹروڈیوس کروایا, اور 2021 سے اب تک جو ہے بہت ہی کامیاب طریقے سے یہ ہمارا مینو اور یہ بہترین ریسیپی کامیاب ہے. میں ریکمینڈ کروں گا ایسے ہمارے مائیں بہنیں جو گھر میں بیٹھی ہیں, تعلیم یافتہ ہیں یا غیر تعلیم یافتہ ہیں, ان کو اپنے ہسبینڈ کا, اپنے بھائی کا, اپنے والدین کا ہاتھ بٹانا چاہیے, کام میں مددگار ہونا چاہیے, اور مل جل کر کام کرنے میں اللہ پاک برکت عنایت فرماتے ہیں. اچھا, گلگت بلتستان میں جو مین ہمارا سورس آف انکم ہے یہ ٹوریزم ہے. ٹوریزم سے سبزی والے کا کام بھی چلتا ہے, ٹوریزم سے شاپ والے کا کام بھی چلتا ہے, ٹوریزم سے ہینڈی کرافٹ والے کا کام چلتا ہے. تو ٹوریزم جو ہے ہمارے پاس 9/11 کے بعد, 9/11 سے پہلے بہتر تھا, 9/11 کے بعد جو ہے محدود ہو گیا ہے, اور ڈومیسٹک ٹوریزم پہ ہم ڈپینڈ ہو گئے ہیں. اور یہ ٹوٹل ہمارے گلگت بلتستان کا 3 مہینے کا سیزن ہے, جون جولائی اگست کا ہے, اور اس کے بعد ونٹر آ جاتا ہے. تو گورنمنٹ آف گلگت بلتستان سے ہم درخواست کرنا چاہتے ہیں کہ ونٹر ٹوریزم پروموشن کے لیے کمپین چلائیں, ونٹر ٹوریزم پروموشن کے لیے بجٹ بنائیں, اور ونٹر ٹوریزم پروموشن کے لیے ٹریننگز رکھیں, تاکہ ونٹر ٹوریزم بھی اگر ہم کامیابی کے ساتھ سر انجام کر پائیں تو گلگت بلتستان میں آلموسٹ 9 مہینے 10 مہینے کا اگر ٹوریزم رہے گا تو یہ بہت ہی اچھا رہے گا, اور سب کی بہترین سی کفالت ہوگی. چیف منسٹر صاحب کے زیر اہتمام گلگت میں ایک سیمینار ہوا تھا جس میں ہم نے شرکت کی تھی, اور وہاں پہ ہمیں ایوارڈ سے بھی نوازا تھا ونٹر ٹوریزم کے حوالے سے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان کا ماحول آپ کو پتہ ہے, جو کمٹمنٹ کرتے ہیں بعد میں فلفل نہیں کرتے ہیں. تو اجتماعی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ ونٹر ٹوریزم کو فوکس کی جائے,
اور ونٹر ٹورزم کی بحالی کے لیے جو بھی ضروری امپورٹنٹس چیزیں ہیں ان کو مہیا کرنا گورنمنٹ اگر کرے تو شکر گزار رہیں گے.